नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि मरियम नवाज़ की एक नई वीडियो वायरल होने की कहानी क्या है, ये वीडियो कहां बनाई गई, इस वीडियो को बनाने वाले कौन थे, ये वीडियो असल में किस तरीके से लीक हुई, इस वीडियो के मरकज़ी किरदार कौन थे, तहरीक अदम एतमाद के मुतल्लिक एक सरप्राइज़ खबर क्या है, शहबाज शरीफ के खिलाफ किस किस्म का एक्शन शुरू किया गया है, जनरल बाजवा के एक अहम फैसले की कहानी क्या है और वज़ीर आज़म इमरान खान ने क्या बड़ा एक्शन लेने का फैसला किया है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी मरियम नवाज़ की एक नई वीडियो वायरल होने की कहानी क्या है और तहरीक अदम एतमाद के मुतल्लिक एक बड़ा सरप्राइज़ क्या है। सबसे पहले आपको एक इंतहाई दिलचस्प और इंतहाई अहम खबर से आगाह करते हैं और ये एक ऐसी खबर है जिससे ये अंदाज़ा भी लगाया जा सकता है कि तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगी या नहीं होगी और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने का जो फैसला किया गया अपोजिशन की जानिब से, ये मार्का कौन जीतेगा। तो मामला ये है कि सेनेट में एक इंतहाई गैर मामूली और मज़ाहिया सूरत हाल पैदा हुई। इस वक्त इस सूरत हाल के मुतल्लिक बड़ी बड़ी हेडलाइंस बनाई जा रही हैं, बड़ी बड़ी सुर्खियाँ लगाई जा रही हैं और ये एक ऐसी सूरत हाल थी जिस पर चेयरमैन सेनेट भी कहके लगाने पर मजबूर हो गए। और वो इशू ये था कि सेनेट का जो ताज़ा तरीन इजलास हुआ, इस इजलास में एक दिलचस्प मैच पड़ गया। सेनेट में अपोजिशन की अक्सरियत है जबकि हुकूमत सेनेट में इस वक्त अकलियत में है और अगर दिलावर खान ग्रुप को माइनस भी कर दिया जाए तो तब भी अपोजिशन को सेनेट में कम से कम 5 वोटों की बर्तरी हासिल है। लेकिन इस बर्तरी के बावजूद, इस अक्सरियत के बावजूद सेनेट का जो ताज़ा तरीन इजलास था, यहाँ अचानक एक बहुत दिलचस्प किस्म की सूरत हाल पैदा हुई और वो सूरत हाल इस तरह पैदा हुई कि अपोजिशन ने सेनेट में हुकूमत के 3 बिल रोकने का ऐलान किया था और अपोजिशन ने कहा था कि जो मर्जी हो जाए हम किसी भी सूरत ये बिल्स मंजूर नहीं होने देंगे। इनमें ओगरा का तरमीमी बिल भी शामिल था। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि वो अपोजिशन जो कौमी असम्बली में तहरीक अदम एतमाद को कामयाब करवाने के दावे करती है, जिसकी कौमी असम्बली में तो नहीं लेकिन सेनेट में अक्सरियत ज़रूर है, उसी अपोजिशन को सेनेट में एक बड़ी अजीबो गरीब किस्म की सिचुएशन का सामना करना पड़ गया। और वो इस तरह कि जब इस बिल की मंजूरी के लिए वोटिंग हुई और बाद में गिनती की गई तो पता चला कि बिल के हक में भी और बिल की मुखालफत में भी 29 वोट आ गए। यानी अपोजिशन की सेनेट में अक्सरियत के बावजूद ये जो मैच था ये बराबर हो गया। अपोजिशन इस बिल को रोकने में नाकाम हो गई और उसकी वजह ये नहीं थी कि कोई धांधली हो गई थी, बल्कि उसकी वजह ये निकली कि अपोजिशन के जो अरकान थे आज खुद एक मरतबा फिर ऐवान से गायब हो गए। अब जिस वक्त 29 वोटों से ये मैच बराबर हुआ तो चेयरमैन सेनेट के पास जाहिर है कि ये आईनी इस्तेहकाक है, ये कानूनी इस्तेहकाक है कि वो भी वोट डाल सकते हैं। और इस मौके पर फिर चेयरमैन सेनेट ने कहका लगाते हुए ये कहा कि अब 29 वोट बराबर होने के बाद एक मरतबा फिर मेरे सर पर मुसीबत आ गई है। पहले भी मुझे एक मरतबा इसी तरह वोट देना पड़ा था, अपोजिशन मुझ पर तनकीद कर रही थी। अब अपोजिशन ने अपने नंबर पूरे नहीं किए तो मुझे जाहिर है कि वोट देना पड़ेगा और कुछ ना कुछ फैसला तो इस बिल के मुतल्लिक आना चाहिए। जिसके बाद चेयरमैन सेनेट ने हुकूमत के हक में वोट दे दिया और इस तरह सेनेट में वाज़े अक्सरियत रखने के बावजूद अपोजिशन को शिकस्त फाश हो गई और उनके अपने अरकान गायब हो गए। इसी वजह से ये कहा जा रहा है कि अगर तहरीक अदम एतमाद आती है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के खिलाफ तो उल्टा अपोजिशन के 10-12 अरकान कम हो जाएंगे। बहरहाल अब बात करते हैं कि मरियम नवाज़ की नई वीडियो की कहानी क्या है और मुख्तसरन आपको ये भी बताते हैं कि लाहौर की अदालत में क्या ड्रामाई सूरत हाल पैदा हुई और शहबाज शरीफ ने वहाँ किस किस्म का एक अनोखा ड्रामा किया। तो मामला ये है कि FIA ने
शहबाज शरीफ की मनी लॉन्ड्रिंग के केस में एक बहुत बड़ा ऐलान किया है और FIA ने अब पहली मर्तबा ये बताया है कि हमने जो चालान जमा कराया था 16 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग के मुतल्लिक, उसमें हमने इसहाक डार का वो बयान जो उन्होंने शहबाज शरीफ के खिलाफ दिया था, जो एक इकबाली बयान था, उसको भी इस चालान का हिस्सा बनाया है। इसी तरह FIA ने कहा कि जो पैनामा JIT रिपोर्ट थी उसमें भी इसहाक डार के बयान को बतौर सबूत पेश किया गया था और इस बयान के मुताबिक 1997 के बाद शहबाज शरीफ ने बतौर वज़ीर आला बहरीन की सद्दीका सैयद महफूज हाशिम खादम के नाम पर एक बेनामी अकाउंट खोला था। यानी 1997 में भी इस तरह का एक बेनामी अकाउंट खोला गया था। इसी चालान में मजीद ये भी कहा गया कि इस बेनामी अकाउंट में $18 मिलियन जमा करवाए गए और इसहाक डार का ये जो इकबाली बयान था, जो एतराफ़ी बयान था, आज तक किसी भी अदालती फोरम से वापस नहीं लिया गया, ना ही इसको कहीं पर चैलेंज किया गया। ये FIA ने अब पहली मर्तबा बताया। इसके साथ साथ FIA ने यह भी कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग का केस साबित करने के लिए हुदैबिया मिल्स का जो केस है उसको भी हमने बतौर सबूत शामिल करने का बाज़ाब्ता फैसला कर लिया है और FIA के मुताबिक हुदैबिया पेपर मिल्स केस से साबित हो चुका है कि शहबाज शरीफ मनी लॉन्ड्रिंग और बेनामी अकाउंट्स बनाते रहे हैं। इस केस को बतौर शहादत पेश करने से साबित हो जाएगा कि शहबाज शरीफ एक रिकॉर्ड याफ्ता मुजरिम है मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से। लेकिन दूसरी जानिब अदालत में भी शदीद तल्ख कलामी हुई और अदालत में भी बड़ा कशीदा माहौल आप कह सकते हैं पैदा हुआ, और वो इसलिए कि शहबाज शरीफ ने एहतसाब अदालत में अचानक एक अजीब नौयत का ड्रामा शुरू कर दिया। वो इस तरह कि जब समाअत शुरू हुई तो शहबाज शरीफ ने वहाँ अपनी एक रवायती किस्म की तकरीर शुरू कर दी और ये कहा कि मैं 7 माह तक जेल में रहा। इस दौरान FIA के जो हुकाम थे 2 मरतबा मेरे पास आए, उन्होंने उस वक्त मुझसे तहकीकात कर ली थी, तो अब FIA मुझसे मज़ीद क्या तहकीकात करना चाहता है। यानी उनका तासुर ये था कि मुझसे अब मेरी करप्शन के मुतल्लिक सवालात ना किए जाएं और करप्शन के मुतल्लिक जो उनसे सवालात किए जाते हैं उनका जवाब देने के बजाय शहबाज शरीफ की अब इस्तदा ये थी कि FIA को मुझसे तहकीकात से ही रोका जाए। फिर शहबाज शरीफ ने यह शोशा छोड़ा कि मैं 4 साल तक गरीबुल वतनी में रहा, मैं बरतानिया में मलका बरतानिया के सामने हाथ नहीं फैला सकता था, इसलिए हमने बरतानिया में असासे बनाए दोबारा से। अब एक तरफ ये मौक़िफ़ कि हम गरीबुल वतनी में थे, यानी हमें जाना पड़ा बरतानिया में, हमारे हालात बड़े ख़राब थे, हम वहाँ भीख नहीं मांग सकते थे, हमने असासे बनाए दोबारा से, और दूसरी जानिब यही शरीफ ख़ानदान ये मौक़िफ़ रखता है कि हम तो जद्दी पुश्ती रईस हैं, इसलिए अगर हमारे पास असासे हैं तो ये हमारे ख़ानदानी असासे हैं, इन असासों के मुतल्लिक हमसे कोई सवाल ना किया जाए, और इन असासों के मुतल्लिक किसी सवाल का जवाब अगर दे भी सकते थे तो वो हमारे मरहूम वालिद दे सकते थे। अब एक ऐसी सिचुएशन वहाँ पर पैदा हुई कि जहाँ शहबाज शरीफ ने बार बार किसी सवाल का जवाब देने के बजाय ये रट लगाए रखी कि मैंने तो एक धेले की करप्शन भी नहीं की, और शहबाज शरीफ का ये जो बयान था इसमें इतने कानूनी झोल थे कि FIA के वकील ने उस वक्त इनको रोक कर इस्तफसार किया कि शहबाज शरीफ ये जो बयान दे रहे हैं क्या ये बयान हतमी है, क्योंकि FIA को पता था जो उनके वहाँ पे वकील थे कि शहबाज शरीफ का ये जो बयान है ये उनके गले पड़ सकता है। लेकिन जब शहबाज शरीफ के वकला को पता चल गया कि ये बयान अगर रिकॉर्ड का हिस्सा बन गया तो शहबाज शरीफ के लिए मज़ीद कानूनी मुश्किलात पैदा हो जाएंगी, तो अचानक शहबाज शरीफ के वकील अता तारड़ ने FIA के वकील से लड़ना शुरू कर दिया, और इस दौरान इतनी शदीद तल्ख कलामी हुई कि अदालत को दखल अंदाजी करना पड़ी, और फिर अदालत ने दोनों जानिब के वकला को ठंडा करवाया और उनसे ये कहा कि अदालत का जो एहतराम है उसको मलहूज़े खातिर रखें। तो इस किस्म का ड्रामा लाहौर में अदालत में किया गया। बहरहाल अब वापस आते हैं कि मरियम नवाज़ की वायरल वीडियो की कहानी क्या है। तो मामला ये है कि अब ये जो एक नया ड्रामा है ये उस वक्त सामने आया जब मरियम नवाज़ के मुतल्लिक आप ये कह सकते हैं कि उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी के बाद अपना केस बड़े अजीब तरीके से बिल्ड करने की कोशिश की थी, और इस ड्रामे के
3 دلچسپ نکات ہیں۔ ایک تو جس وقت یہ ویڈیو سامنے آئی اس وقت مریم نواز اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر یہ ٹاک کر رہی تھیں اور یہ کہہ رہی تھیں کہ اس وقت اپوزیشن عوام کی جانب دیکھ رہی ہے کہ کوئی ان کے لیے آواز اٹھائے، جبکہ تحریک عدم اعتماد اس وقت ایک ایسا رسک ہے جو ہمیں لینا چاہیے، کیونکہ مریم نواز سے یہ سوال کیا گیا تھا کہ کیا آپ کے پاس تحریک عدم اعتماد کے لیے نمبر پورے ہیں، اور تحریک عدم اعتماد ناکام ہو گئی تو اس سے پہلے بھی آپ کو کئی مرتبہ سبکی کا سامنا کرنا پڑا ہے، کئی مرتبہ آپ نے دعوے کیے تھے کہ ہم حکومت گرا دیں گے لیکن آپ حکومت نہیں گرا سکے، تو تحریک عدم اعتماد کے معاملے پر ہمیں نمبر گیم بتائیں۔ تو اس پر مریم نواز کے پاس کوئی ٹھوس جواب تو نہیں تھا، اس لیے انہوں نے کہا کہ یہ ہے تو رسک لیکن ہمیں یہ رسک لینا پڑے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مریم نواز کو معلوم ہے کہ تحریک عدم اعتماد کے لیے اپوزیشن اپنے نمبر پورے نہیں کر سکے گی۔ دوسرا، مریم نواز نے یہ جملہ بولا کہ وزیراعظم عمران خان کو ایک ایک پائی کا حساب دینا ہوگا، ہم پرائم منسٹر کو لندن بھاگنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ لیکن حقیقت کیا ہے؟ حقیقت تو یہ ہے کہ اصل میں تو میاں نواز شریف لندن فرار ہوئے جعلی میڈیکل رپورٹس پر، اب واپس بھی نہیں آ رہے۔ اسی طرح شہباز شریف نے اچانک لاہور ہائی کورٹ سے ریلیف لے کر لندن فرار ہونے کی کوشش کی تھی، اور آخری وقت میں پرائم منسٹر عمران خان نے شہزاد اکبر کے ذریعے امیگریشن حکام کو کہہ کر شہباز شریف کو رکوایا تھا۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایئرپورٹ پر اچانک چھاپا مار کر شہباز شریف کو رکوایا گیا تھا، ورنہ شہباز شریف بھی لندن فرار ہونے والے تھے، اور خود مریم نواز نے بھی لندن بھاگنے کی کوشش کی تھی جب انہوں نے کہا تھا کہ میری ایک چھوٹی سی سرجری ہونی ہے جو پاکستان میں نہیں ہو سکتی، صرف لندن میں ہو سکتی ہے، اور اس وقت پس پردہ کچھ معاملات چل رہے تھے، ایک ڈیل پر بات چیت ہو رہی تھی، اور مریم نواز بھی اصل میں لندن فرار ہونا چاہتی تھی۔ ظاہر ہے کہ مریم نواز کے دونوں بھائی اور میاں نواز شریف کے دونوں بیٹے جو ہیں وہ خود بھی لندن میں ہیں، تو یہ پوری فیملی جو خود آدھی لندن فرار ہے اور باقی آدھی فیملی لندن جانا چاہتی ہے، وہ وزیراعظم عمران خان کے متعلق کہہ رہے ہیں کہ ہم وزیراعظم کو لندن نہیں بھاگنے دیں گے۔ اس کے بعد مریم نواز نے کہا کہ وزیراعظم عمران خان عوام کے خرچے پر بنی گالہ میں عیاشی کرتے ہیں۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ بطور صحافی میں اور دیگر جو اسلام آباد میں صحافی ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ بنی گالہ کا جو خرچ ہے وہ سرکاری وسائل سے ادا نہیں کیا جاتا۔ وزیراعظم عمران خان نے اس کو اپنا کیمپ آفس ڈکلیئر نہیں کیا ہوا، جس طرح سے میاں نواز شریف نے لاہور میں بھی اپنا کیمپ آفس بنا رکھا تھا، اور جب وہ لندن اپنے ٹریٹمنٹ کے لیے گئے تھے تو وہاں بھی انہوں نے اپنا کیمپ آفس ڈکلیئر کر دیا لندن کو، حالانکہ کہا یہ گیا تھا کہ ان کی اوپن ہارٹ سرجری ہونی ہے۔ اب اوپن ہارٹ سرجری کے دوران بطور وزیراعظم میاں نواز شریف وہاں پر کیا کر سکتے تھے، لیکن سٹیشنری کا بل بھی قومی خزانے پر ڈالا گیا، اسی طرح رینٹل موبائل فونز کا بل بھی وہاں پر ڈالا گیا، ہوٹلز کے اندر سٹے کا بل بھی قومی خزانے پر ڈالا گیا، اور کروڑوں روپے کے اخراجات جو ہیں لندن میں کیمپ آفس کے نام پر قومی خزانے سے کیے گئے۔ اسی طرح شہباز شریف نے لاہور میں اپنے کیمپ آفس جاتی عمرہ میں بنا رکھے تھے، اور کروڑوں روپے کے اخراجات کیمپ آفس کے نام پر کیے جاتے تھے۔ ظاہر ہے کہ یہ بھی ایک کرپشن کی قسم ہے، ایک بے ضابطگی کی قسم ہے، لیکن پرائم منسٹر عمران خان کے جو غیر ملکی دورے ہیں ان پر جو خرچ ہے وہ میاں نواز شریف کے غیر ملکی دوروں کے خرچ سے 9 گنا تک کم ہے، اور نہ ہی انہوں نے کبھی کسی بھی آفس کو اپنا کیمپ آفس ڈکلیئر کیا ہے۔ اب یہ جو ٹاک ختم ہوئی، یعنی مریم نواز کے یہ جو عجیب و غریب قسم کے الزامات تھے، اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بے بنیاد قسم کے الزامات تھے، اس کے بعد ایک عجیب سی ویڈیو سامنے آئی، کیونکہ مریم نواز جب بھی جاتی ہیں عدالت تو ان کے ساتھ کارکنوں کا ایک لاؤ لشکر ہوتا ہے، اور ظاہر ہے کہ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ عدالت کے اوپر ایک دباؤ ڈالا جائے، اور عدالتی مقدمے کو آئینی انداز میں، قانونی انداز میں لڑنے کے بجائے سیاسی انداز میں لڑنے کی وہ کوشش کرتی ہیں۔ تو یہ جو لاؤ لشکر تھا اس مرتبہ بھی مریم نواز کے ساتھ موجود تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، لیکن جب یہ سماعت ختم ہوئی اس کے بعد جب مریم نواز کی پریس کانفرنس ختم ہوئی تو ایک لیگی خاتون کارکن جو تھیں وہ اس وقت مریم نواز کے قریب آئیں، انہوں نے مریم نواز سے ان کا حال احوال پوچھنے کی کوشش کی، لیکن جب وہ قریب آ کر مریم نواز کا حال احوال پوچھ رہی تھیں تو مریم نواز نے ان کو دھتکار دیا، اس لیگی خاتون کو، اور پہلے اس خاتون کو بہت ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ناگوار تاثرات کے ساتھ اشاروں سے
پیچھے چلے جانے کو کہا، لیکن بعد میں پھر پولیس سے کہا کہ اس خاتون کو یہاں سے ہٹائیں۔ یعنی وہ لیگی خاتون جو کہ مسلم لیگ نون کی کارکن ہے، جو مریم نواز کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے آئی تھی، کیمروں نے یہ جو منظر تھا وہ قید کر لیا۔ یہ فوٹیج اس وقت وائرل ہے کہ کس طریقے سے مریم نواز نے اس اپنی لیگی خاتون کارکن کو دھتکارا، اور یہیں اسی مقام پر کچھ دیر پہلے وہ عوام کی بات کر رہی تھیں۔ اور ویسے یہ جب جلسے وغیرہ بھی کرتے ہیں تو وہاں عوام کی بات کرتے ہیں، عام لوگ تو ایک طرف، لیکن ان کے اپنے کارکنوں کے ساتھ ان کا کیا سلوک ہے، اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ کس طریقے سے اپنے آپ کو اس ملک کا ایک شاہی طبقہ سمجھتے ہیں اور عوام کے ساتھ خود کو ریلیٹ نہیں کرتے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔